बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। दो तीन मामलात पर बात करेंगे। सबसे अहम मामला जो है ये अफ़गानिस्तान का है। तापी मंसूबे का बाकायदा इफ्तिताह हो गया है। ये गैस पाइपलाइन का मंसूबा है, ऑयल का मंसूबा है और पेट्रोलियम मसनूआत आपको पता है पाकिस्तान में एनर्जी क्राइसिस, ये पाकिस्तान के लिए इंतहाई अहमियत का हामिल मंसूबा है। इस हवाले से बात करेंगे। तीसरा दिन है, लकी मरवत पुलिस एहतजाज पर है। सड़क पर बैठी हुई है पुलिस और उसके कुछ मुतालबात हैं। आम लोगों की तरह, आम मुजाहिरीन की तरह ये मुजाहरा हुआ है। इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल है खैबर पख्तूनख्वा पुलिस की क़यादत के लिए, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के लिए, वफाकी वज़ारत दाखिला के लिए। इस मामले पर भी बात करेंगे। और ये जो मामला हुआ था अली अमीन खान गंडापुर के साथ, वो गायब थे, 7-8 घंटे वो लापता थे। जब वो वापस आए पेशावर, या जब उनकी रिहाई हुई या जब उनकी बाजियाबी हुई, जो भी हुआ, उसके बाद वो पहली दफ़ा मंजर आम पर आए हैं। और वो जिस तरीके से जिस टोन में बात करते हैं, वो टोन उनका तकरीबन बरकरार था। कहीं कहीं लगता था कि उनकी टोन में नरमी आई है, लेकिन रिवायती जिस तरीके से अली अमीन खान गंडापुर बात करते हैं, उसी लबो लहजे में उन्होंने बात की है। उन्होंने कहा कि दो कवानीन, दो निज़ाम और दो पाकिस्तान एक साथ नहीं चल सकते। सबसे पहले इस तापी मंसूबे के हवाले से बात करते हैं। ये जो पाइपलाइन है, इसके ज़रिए जनूब मगरबी तुर्कमेनिस्तान की गुलकनश गैस फील्ड से हर साल 33 अरब मुकाब मीटर कुदरती गैस मुंतकिल की जाएगी। पाइपलाइन का 1800 किलोमीटर हिस्सा अफ़गानिस्तान में है, जो हरात और कंदाहार से गुजरते हुए पाकिस्तान के सूबे बलूचिस्तान में दाखिल होगी ये गैस पाइपलाइन, और वहाँ से भारतीय पंजाब के इलाके फाजिल्का पहुँच कर ख़त्म हो जाएगी। अफ़गान मीडिया के मुताबिक पाकिस्तान और भारत दोनों इस पाइपलाइन से 42% और काबुल 16% गैस खरीदेंगे। इसके अलावा अफ़गानिस्तान को हर साल इस गैस पाइपलाइन की ट्रांजिट फ़ीस की मद में 50 करोड़ डॉलर भारी मुआवजा मिलेगा। यानी अफ़गानिस्तान को सालाना 50 करोड़ रुपए इसका मुआवजा मिलेगा, लेकिन शर्त यह है कि ये जो पाइपलाइन मंसूबा है ये तकमील तक पहुँचे। इससे पहले बहुत सारे इफ्तिताह हो चुके हैं। इस मंसूबे पर काम के आगाज़ की बात की थी जब अफ़गान तालिबान दूसरी मरतबा बरसर इक़्तिदार आए थे 2021 में, 3 साल पहले। तो अब बड़ा खुशी का इजहार भी किया जा रहा है अफ़गान तालिबान की जानिब से, और कहा जा रहा है कि जी बड़ा तवील इंतज़ार किया गया है इस मंसूबे के लिए, और अब इसका बाकायदा बाज़ाब्ता इफ्तिताह हो गया है। तुर्कमेनिस्तान में पाइपलाइन पर 2015 में काम शुरू हुआ था और इब्तदाई तौर पर 2018 में अफ़गानिस्तान में पाइपलाइन की तामीर आगे बढ़ना थी, लेकिन ये मुसलसल ताअत्तुल का शिकार रही। ये काफ़ी इंतहाई अहमियत का हामिल मंसूबा है। पाइपलाइन तालिबान हुकूमत को जिसे ताहाल किसी मुल्क ने तस्लीम नहीं किया है, वस्ती और जनूबी एशियाई के दरमियान अहम स्ट्रेटेजिक किरदार देती है, और ख़ित्ते में तवानाई की किल्लत की वजह से ये किरदार बहुत अहमियत का हामिल है। यानी अफ़गान हुकूमत इंतहाई अहमियत इख्तियार कर गई है, पाकिस्तान के लिए भी, हिंदुस्तान के लिए भी, तुर्कमेनिस्तान के लिए भी, क्योंकि अफ़गानिस्तान की जोग्राफियाई हैसियत जो है ये ज़ाहिर है कि इसकी ज़रूरत पाकिस्तान को भी है और हिंदुस्तान को भी ज़रूरत है। जिस तरह हम पाकिस्तान की जोग्राफियाई अहमियत की बात करते हैं, तो अब तुर्कमेनिस्तान से एक गैस पाइपलाइन आएगी और हिंदुस्तान इसका फ़ायदा उठाएगा। रास्ता इस्तेमाल होगा अफ़गानिस्तान का और पाकिस्तान का, हिंदुस्तान के तनाज़ुर में अगर हम बात करें, और ये पाकिस्तान के लिए भी इंतहाई अहमियत का हामिल मंसूबा है। लेकिन इस तकरीब में पाकिस्तान ने क्यों शिरकत नहीं की? अगर कोई शिरकत किसी ने की है, कोई शख्सियत इस तकरीब में शरीक हुई है, तो कम अज़ कम मेरे इल्म में नहीं है। अगर मेरे इल्म में कोई चीज़ ऐसी आती है और मुझे पता चलता है तो मैं आपको ज़रूर बताऊँगा। ये जनाब ख़बर है, इंतहाई अहम डेवलपमेंट है, और अफ़गानिस्तान के तालिबान के लिए एक इंतहाई अहम डेवलपमेंट है। ज़ाहिर है कि अफ़गानिस्तान वो मुल्क है कि जिसको ना तो किसी पड़ोसी मुल्क ने तस्लीम किया है। ये जितने अफ़गानिस्तान के अलावा 3 ममालिक का ज़िक्र हो रहा है, बार बार हो रहा है, तुर्कमेनिस्तान, पाकिस्तान और हिंदुस्तान, इन तीनों ने अफ़गानिस्तान की हुकूमत को तस्लीम नहीं किया। किसी मुस्लिम मुल्क ने अफ़गानिस्तान की हुकूमत को तस्लीम नहीं किया। दुनिया के किसी भी मुल्क ने, चाहे मुस्लिम है कि चाहे गैर मुस्लिम है, कि चाहे पड़ोसी मुल्क है कि चाहे अफ़गानिस्तान से बहुत दूर वाक़या है, किसी ने भी अफ़गानिस्तान की हुकूमत को तस्लीम नहीं किया। क्योंकि बहुत सारे यानी अगर आप मगरब और अमेरिका को देखें, अक़वाम मुत्तहिदा को देखें, तो उनके बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, इंसानी हकूक़ के मामलात हैं और बहुत सारे दीगर मामलात हैं, उन पर तफ़सीली हम बात करते रहते हैं। दूसरा मामला जो है वो खैबर पख्तूनख्वा पुलिस का है। इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल है। तीसरा दिन है, खैबर पख्तूनख्वा पुलिस एहतजाज पर है। लकी मरवत की पुलिस ने बाकायदा हड़ताल कर रखी है
اور جب کوئی اس طرح کا فورسز کا ادارہ ہڑتال پہ جاتا ہے تو ظاہر ہے باقی فورسز کے مورال کے اوپر بھی اس کا بڑا منفی اثر پڑتا ہے۔ لکی مروت پولیس کے اہلکار اس انتہائی قدم پر کیوں مجبور ہوئے ہیں؟ ظاہر ہے کہ وہاں پر صورتحال انتہائی تشویشناک ہے، وہاں پر ٹارگٹ کلنگ ہے، حملے ہوتے ہیں، پولیس پر حملے ہوتے ہیں، پولیس کو دھمکیاں دی جاتی ہیں، چاہے وہ باوردی پولیس ہو، وردی کے بغیر ہو، ان کے گھر جو ہیں وہ ملیٹنٹس کو معلوم ہے، یہ گشت نہیں کر سکتے، رات کا جیسے ہی اندھیرا چاہتا ہے تو مختلف علاقوں میں تھانوں کو تالے لگ جاتے ہیں۔ وہاں کی چوکیاں آپ دیکھیں، وہاں کے پولیس اسٹیشنز آپ دیکھیں، ان کی عمارتیں آپ دیکھیں، جن گاڑیوں میں پولیس اہلکار پھرتے ہیں ان کی صورتحال آپ دیکھیں تو کہیں سے بھی یہ نہیں لگتا کہ یہ وہ پولیس ہے کہ جو ملیٹنٹس کا براہ راست مقابلہ کر رہی ہے۔ اس ساری صورتحال کے حوالے سے پولیس اہلکاروں کو گلے شکوے بھی ہیں، اپنے افسر لیول کے جو لوگ ہیں ان سے بھی ہیں، اپنی قیادت سے بھی ہیں۔ اس حوالے سے آئی جی خیبر پختونخوا پولیس خاموش ہے، صوبائی حکومت خاموش ہے، وفاقی وزارت داخلہ خاموش ہے۔ یہ صرف ایسا نہیں ہے کہ یہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی ذمہ داری ہے یا آئی جی پولیس کی ذمہ داری ہے یا صرف اس کے ذمہ دار وفاقی وزیر داخلہ ہیں یا اس کے ذمہ دار وزیر اعظم ہیں۔ یہ تمام ریاستی اداروں کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس بات کا کھوج لگائے کہ کیوں خیبر پختونخوا کی وہ پولیس، لکی مروت کی وہ پولیس کہ جس نے فرنٹ لائن پر ہمیشہ مقابلہ کیا ہے، وہ آج سڑک پہ بیٹھی ہوئی ہے، وہ آج مطالبہ کر رہی ہے، امن مانگ رہی ہے۔ ان کے مطالبہ کیا ہے؟ ان کے مطالبات یہ ہیں کہ ایک تو پولیس کو اختیار دیا جائے، اگر ان کو اختیار دیا جائے تو ان کے مطابق یہ 3 مہینے کے اندر اندر ملیٹنسی کا اس علاقے سے خاتمہ کر سکتے ہیں۔ ان کا مطالبہ یہ ہے کہ فوج، سیکیورٹی فورسز جو ہیں یہ اس علاقے سے نکل جائیں۔ اب یہ فورسز کی آپس کی بد اعتمادی جو ہے یہ کافی تشویشناک صورتحال ہے ریاست کے لیے، حکومت کے لیے، اور یہ سلسلہ بڑھ رہا ہے۔ یہ صرف لکی مروت پولیس تک یہ چیز محدود نہیں رہے گی اگر فوری طور پر سنجیدہ اس معاملے پہ کام نہیں کیا گیا۔ اس میں ٹانک پولیس ہے، ڈیر اسماعیل خان پولیس ہے، بنوں کی پولیس کے اہلکار جو ہیں اس احتجاج میں شریک ہیں، اور اس چیز کا آغاز ہوا تھا پشاور سے۔ پشاور میں جب پولیس لائن میں خودکش دھماکہ ہوا تھا تو اس کے بعد ہم نے صورتحال دیکھی تھی کہ پولیس اہلکار نکلے تھے، جگہ جگہ یہ نکلے تھے، بڑا مظاہرہ انہوں نے پشاور میں کیا تھا، باوردی مظاہرہ کیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ جی ہمیں امن چاہیے، اور یہ جو بد اعتمادی کی باتیں ہیں تو یہ ظاہر ہے کہ تشویشناک صورتحال اس کو کہا جا سکتا ہے۔ علی امین خان گنڈاپور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بھی ہیں، تحریک انصاف کے صوبائی صدر بھی ہیں، پچھلے دنوں یہ غائب ہوئے یا غائب کیے گئے، لاپتہ تھے۔ 7-8 گھنٹے تک اپنی حکومت کے کسی بھی عہدیدار کے ساتھ ان کا رابطہ نہیں تھا، اپنے اہل خانہ کے ساتھ ان کا رابطہ نہیں تھا، اپنے بھائی فیصل امین گنڈاپور کے ساتھ ان کا رابطہ نہیں تھا، اور یہ بات دب جاتی، یہ بڑا آسانی سے دب جاتی یہ بات اگر اس پہ خاموشی اختیار کر لی جاتی۔ 7-8 گھنٹے جو ہیں یہ آرام سے گزر جاتے، لیکن بیرسٹر سیف نے میڈیا کو خود بتایا کہ ہمارا اپنے وزیر اعلیٰ سے رابطہ نہیں ہو رہا، تو اس کے بعد پھر ظاہر ہے کہ میڈیا کے بھی کان کڑے ہو گئے، انہوں نے بھی آنکھیں کھول کر ادھر ادھر دیکھنا شروع کر دیا، علی امین خان گنڈاپور کو ڈھونڈنا شروع کر دیا، اور پھر پتہ چلا کہ وہ کسی کے مہمان تھے۔ اوپن سیکرٹ ہے کس کے مہمان تھے، ان کو شاید سمجھایا گیا ہے کہ جی صورتحال جو ہے وہ کافی تشویشناک ہے، اور اس ساری صورتحال کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو پھر معاملات جو ہیں کافی خراب جانب چل رہے ہیں۔ اگر صورتحال کا اگر جائزہ لیا جائے اور دیکھا جائے کہ جی معاملات کس جانب بڑھ رہے ہیں تو معاملات جو ہیں اب دیکھنا یہ ہے کہ کنٹرول میں ہیں کہ نہیں ہیں۔ کافی کنٹرولڈ ایک تقریر کی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے آج وزیر اعلیٰ ہاؤس میں۔ علی امین خان گنڈاپور میڈیا کے سامنے آئے، میڈیا کے سامنے نہیں، صحافیوں کے سامنے نہیں، کیمرے کے سامنے آئے۔ ان کی جو ویڈیو ریکارڈ کی گئی تھی وہ بعد میں پھر میڈیا کو جاری کی گئی، اور انہوں نے اپنے روایتی انداز میں یہ کہا کہ 2 قانون، 2 نظام اور 2 پاکستان جو ہیں یہ نہیں چل سکتے۔ اداروں کو اپنی اصلاح کرنا ہوگی، اور قانون اور انصاف کا جو بالادستی ہے، جو سول سپریمیسی ہے، اس کو برقرار رکھنا ہوگا، اداروں کو اپنی حد کے اندر رہ کر کام کرنا ہوگا۔ تو یہ کچھ افغانستان کے معاملات تھے، کچھ پاکستان کے، اور ایک افسوسناک واقعہ جو باجوڑ میں ہوا تھا اس کا میں ذکر کرنا بھول گیا۔ پولیو ٹیمیں جاتی ہیں، جب پولیو مہم کا آغاز ہوتا ہے تو پولیو ٹیم پر حملہ ہوا، ایک پولیو رضاکار ابو ہریرہ اور ایک پولیس اہلکار لقمان شہید کر دیے گئے، اور باجوڑ پولیس نے بھی اعلان کیا تھا کہ وہ لکی مروت پولیس کی طرح باقاعدہ احتجاج کریں گے اور اپنے سپاہی کا حساب کتاب پوچھیں گے کہ جی ان کو کس نے شہید کیا ہے، لیکن پھر بعد میں پتہ چلا کہ ان کے ساتھ مذاکرات ہو گئے ہیں پولیس اہلکاروں کے ساتھ، اور انہوں نے جو پولیو مہم سے بائیکاٹ کا اعلان کیا تھا وہ اعلان انہوں نے واپس لیا ہے۔ بہت شکریہ۔